जवानी में तस्बीह की आदत डाल लो। समझते हो? नहीं आ रही समझ में? जवानी में क्या आदत डाल लो? तस्बीह की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहीह बुखारी की आखिरी हदीस, कलिमतानी खफीफतानी अलल लिसानी सकीलतानी फिल मीज़ानी हबीबतानी इलर रहमान सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। दो कलिमात जबान पे बहुत हल्के, तराजू में बहुत भारी और रहमान को बहुत महबूब। एक सुब्हान अल्लाहि व बिहम्दी, दूसरा सुब्हान अल्लाहिल अज़ीम। ये आपने अगर जवानी में अपने आप को जिक्र का आदी बना दिया, बुढ़ापा बड़ा अच्छा गुजरेगा। मेरा ख्याल है 70 साल उम्र तो होगी। 70 साल में रोजाना कितने पारे पढ़ रहे हैं? 20। क्या ये आदत इन्होंने बुढ़ापे में डाली है? बुढ़ापे में इतनी हिम्मत नहीं होती। ये आदत कब से पड़ी हुई होती है? जवानी में रोज 20 नहीं पढ़ते होंगे, 2 पढ़ते होंगे, 3 पढ़ते होंगे, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है वो तादाद कम होने के बजाय, बोलो, वो शौक बढ़ता चला जा रहा है। ऐन मुमकिन है कुछ दिनों के बाद या चंद सालों के बाद सेहत इजाजत न दे, ऐन मुमकिन है, लेकिन शौक तिलावत का कम होने के बजाय बढ़ेगा। और अल्लाह अजर किस पे लिखेगा? शौक पे। हदीस में आता है किसी का कोई मामूल था, सेहत खराब होने की वजह से मामूल छूट गया, तो अल्लाह उसके अमाल में वो नेकी लिखते रहते हैं। तो आज आपने अपने आप को, मेरे भाई, अल्लाह का थोड़ा थोड़ा अल्लाह का जिक्र की आदत डालो। मैं नहीं कह रहा आपसे ज्यादा नहीं होता, तो वहशत ना पैदा, थोड़ा कर लो। आज थोड़ा करोगे, कल इस थोड़े में ऐसी लज्जत होगी कि अल्लाह इस मिकदार को बढ़ा देगा। हदीस में आता है, सुब्हान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, ये कलिमात अहब्बु इलल्लाहि मिम्मा तलअत अश-शम्स औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सूरज जिन चीजों पे तुलू होता है, जाहिर है सूरज तो पूरी दुनिया पे तुलू होता है, उन तमाम चीजों में अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब ये कलिमात है। और देखो, इसमें अल्लाह का कोई फायदा नहीं है। अल्लाह की आप हम्दो सना करें, अल्लाह का कोई फायदा नहीं है। अल्लाह ये चाहते हैं मेरे बंदे अपनी जबान से मेरा नाम लिया करें। अल्लाह को इस बात की खुशी होती है। हमारे हजरत एक शेर पढ़ा करते थे, ये जो अहलुल्लाह होते हैं ना, इनको जिक्र की बड़ी आदत पड़ जाती है। बार बार अल्लाह का नाम लेते लेते ना, शुरू में तो इंसान को आदत नहीं होती, जब नाम लेता है बार बार जिक्र, तो फिर उसका टाइम अल्लाह के जिक्र के बगैर पास नहीं होता। फिर उसको एक कमी महसूस होती है। किसी को चाय की आदत पड़ जाए, चरस की आदत पड़ जाए, सिगरेट की आदत पड़ जाए, नहीं मिले तो तड़पता है ना। तो जिसको जिक्र की आदत पड़ती है ना, उसको जब जिक्र का टाइम ना मिले तो उसका दिल परेशान होता, उसको अल्लाह के नाम में एक चस्का आने लगता है। लेकिन ये पहले दिन नहीं होगा, आदत डालनी पड़ेगी। तो रोज आना इसका मामूल बना ले, 100 दफा सुबह, 100 दफा शाम तस्बीह का मामूल बना ले। इससे क्या होगा? अभी शायद दिल न लगे आपका, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी अल्लाह के नाम का चस्का लगना शुरू हो जाए। बुढ़ापा बहुत अच्छा गुजरेगा, अल्लाह को याद करके गुजरे। खोपड़ी शरीफ में बात आ रही है कि नहीं आ रही? और अगर हर वक्त दुनिया के तस्करे करते रहे ना, हर वक्त वीडियो गेम लेके बैठे हुए, पबजी खेल रहे हैं, सांप वाला, अब तो सांप वाला खत्म हो गया, अब आ रहा है सांप वाला। नोकिया में आता था, सांप लंबा होता जा रहा है, उसको पता नहीं फजूल टाइम वेस्ट कर रहे हो। हम परेशान होते हैं यार, हमारे पास कामों को निपटाने का टाइम नहीं मिलता। हम तो चाह रहे काश ये दिन 24 घंटे के बजाय 48 घंटे का हो जाए। और लोग क्या कर रहे हैं कि वो बाकायदा इरादा करके जाया कर रहे हैं टाइम। हमारे तो काम नहीं निपटते। जब हम रात को सोने के लिए लेटते हैं तो कहते हैं यार आज का दिन भी गुजर गया और काम वैसे के वैसे ही। और इधर बाकायदा इरादा करके जो है ना टाइम जाया किया जा रहा है कि चलो टाइम वेस्ट करते हैं। ऐसी चीज में टाइम गुजर जाए ना जो जहनी तफरीह का जरिया बने तो भी ठीक है। गपशप लगा लो दोस्तों के साथ बैठकर। ये क्या है यार, दिमाग को खामखा का थका रहे हो बैठ के। तो अगर पबजी खेलने की आदत डाल ली तो जाओ गोरों का बुढ़ापा देखो। ओल्ड हाउस में बुढ़ापे में स्नोकर खेलते हैं, कैरम बोर्ड खेलते हैं, लिड्डो का नहीं मुझे पता, ये चीजें खेल रहे होते हैं बुढ़ापे में। और हमारा बूढ़ा बुढ़ापे में एक एक दिन में 20-20 पारे खत्म कर रहा है। समझते हो कि नहीं? वो नमाज में दिल बहला रहा है, वो तहज्जुद में उसका टाइम गुजर रहा है। भाई वीडियो ना बनाए, लिखा हुआ है ना। तो ये कैसी अजीब बात है। आप जाएं वहां, एक साहब ने मुझे कहा कि मैंने यूरोप में बुढ़ी औरतों को देखा, बुढ़ी औरतें 5-6 बुढ़ी औरतें बैठी हुई और जुआ खेल रही हैं, ताश खेल रही हैं। कह रहे मुझे याद आया यार, एक हमारी बूढ़ी हैं, हमारी बूढ़ी औरतें मुसल्ले पे बैठी होती हैं, अल्लाह अल्लाह कर रही होती हैं, आखिरी वक्त अल्लाह का नाम लेके गुजार रही होती हैं। और एक ये बुढ़ियां हैं
बुढ़िया हैं और क्या खेल रही हैं, ताश के पत्ते। अच्छा लगते हैं बुढ़ापे में ये। हमारे बूढ़े को देखो, आदमी का दिल चाहता है इससे दुआ करवाए कि बाबा जी मेरे भी सर पे हाथ रख लो। जो ताश खेल रही हो बैठ के उस बुढ़ी से दिल चाहेगा? उसे तो आदमी नसीहत करेगा कुछ और कर ले। थोड़े दिनों में इतना राशा आएगा ना हाथों में, थोड़े दिनों में, कि एक पत्ते के बजाय दो दो गिर रहे होंगे, दो पत्ते एक साथ गिर रहे होंगे। तो इसलिए कारामत बना लो, कुछ थोड़ा बहुत अल्लाह का नाम ले लिया करो। अब करना क्या है हमने, मकसद हयात समझ में आ गया। अच्छा अमल, अल्लाह की इबादत, शुक्रगुजारी। अब सवाल पैदा होता है कि वो शुक्रगुजारी या इबादत जिस पे इस्लाम हमें लाना चाहता है उसको हम कैसे एक्सप्लेन करेंगे, क्या करना पड़ेगा हमें जिससे हम अल्लाह के शुक्रगुजार कहलाएंगे, जिससे हम अल्लाह के इबादत गुजार कहलाएंगे और जिससे हम अल्लाह के हम अच्छा अमल करने वाला कहलाएं। तो क्या करना पड़ेगा हमें, मैं समझा पा रहा हूं? बस ये बात को मैं समेट रहा हूं जल्दी से। उसके लिए सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ने 4 बातों का हुक्म दिया कि जो आदमी 4 काम कर लेगा ना, अल्लाह की नजर में वो इबादत गुजार कहलाएगा, अल्लाह की नजर में वो शुक्रगुजार कहलाएगा, अल्लाह की नजर में वो अच्छा इंसान कहलाएगा, अच्छा अमल करने वाला कहलाए। यहां तक बात क्लियर हो गई? वो 4 अमल क्या हैं? सबसे पहला, देखो ये अच्छे अमल का मतलब नहीं है कि आप सीए करना छोड़ दें, मेरी तकरीर का ये हरगिज मतलब ना समझें कि आप अपने बच्चों की बिल्कुल भी टेंशन लेना छोड़ दें और स्कूलों से निकाल के उनको टमाटर बेचने पे लगा दें। ऐसा ना हो मेरे बयान के बाद कोई बच्चा ओ लेवल कर रहा हो, अपा कहें बेटा दुनिया मुसाफिर खाना है, टमाटर बेच। टेंशन तो लेनी नहीं है। मैं बिला वजह 9 साल तक टेंशन लेता रहा, ओ लेवल की फीसें भरता रहा और तुझे चार्टर्ड अकाउंटेंट बनाने की और कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनाने की और अमेरिका भेजने की और ताजिर बनाने की, और इसको आज पता चला दुनिया क्या है, मुसाफिर खाना। लिहाजा ये रेडी ले और टमाटर बेच। बच्चा कहेगा जब मुसाफिर खाना है तो टमाटर बेचने की भी क्या जरूरत है, क्योंकि आज के बच्चे बहुत होशियार हैं, वो आपसे एक कदम आगे जाएं। वो कहेंगे अब्बा फिर टमाटर बेचने की भी तकल्लुफ की क्या जरूरत। बैठ जाते हैं किसी दरगाह पे जाके, कुछ न कुछ लंगर बटरा होता है ना, तो हमें भी मिल जाएगा, मुसाफिर खाना है ना। वो एक आदमी ने इश्तिहार दिया कि एक वैकेंसी है, मुलाजमत है, तो उसमें तनख्वाह तो नहीं होगी लेकिन 2 टाइम का खाना फ्री होगा। 2 टाइम का खाना क्या होगा, फ्री हो। बंदा चला गया, बेरोजगार बहुत हैं बेचारे, उन्होंने कहा चलो तनख्वाह नहीं होगी 2 टाइम का खाना तो मिलेगा। तो पूछा जी काम क्या है, उसने कहा दाता दरबार से जाके ना लंगर बटरा होता है, 2 बिरयानी की शॉपरें लेकर आनी है, एक खुद खाएगा एक मैं खाऊंगा। लंगर बटरा होता है, 2 बिरयानी की शॉपरें, 2 सुबह और 2 रात की, तो एक तू खाएगा एक मैं खाऊंगा, तो 2 वक्त का खाना क्या हो गया। उसने कहा मैं खुद ही वहां जाके नहीं खा लूं फिर बैठ के। ये माइंड है, ये है बिजनेस माइंड। इसको यूट्यूबर्स क्या कहते हैं आजकल ना, यूट्यूब पे ये बिजनेस के, और 1 महीने में 1 करोड़ रुपए कमाएं, 1 लाख रुपए कमाएं, आदमी एकदम अट्रैक्ट होता है। बे यार उफ, पता चलता है ये तुम्हें ये भी 10,000 रुपए कमा रहे हैं इस वीडियो बना के, इस पे ऐड चलते हैं जिससे इसकी 10,000 आमदन होती है और तुम्हें 1 लाख की तरकीबें दे रहा है। तुम्हें किसकी तरकीबें दे रहा है? इसलिए इतना ज्यादा इन लोगों को फ्री कराने की जरूरत नहीं है। ऐसा लोग डिप्रेशन में जा रहे हैं ना। मस्कत में एक साहब है, वो रोजाना हर थोड़े दिन के बाद मस्कत में ये कर लो, मस्कत में। मैंने मस्कत में राब्ता किया, मैंने कहा ये ताजिर आदमी है, ये बड़े, उसने कहा ये बेचारा बिल्कुल फारिग हो गया, इसको कोई सुन नहीं रहा, तो इसने सोचा पैसे कमाने का यही तरीका है। पाकिस्तान में तो अब लोग मायूस हुए हैं, तो मस्कत में ये, उन्होंने कहा हम मस्कत में रहते हैं, कुछ भी नहीं है लेकिन ये नहीं बताएगा, आप खुद जाओ तहकीक करो तो फिर पता चलेगा आप। तो अब आपने दुनिया को समझ लिया मुसाफिर खाना। जी मुफ्ती साहब ने कहा हम आखिरत के लिए पैदा हुए हैं और ये बोथ आर मेड फॉर ईच अदर भी नहीं है, और अब्बा के लिए भी नहीं बने, अम्मा के लिए भी नहीं बने, बच्चों के लिए भी नहीं बने। तो इससे तो रहबानियत आएगी ना, रहबानियत, दुनिया को लात मारना आएगा, फिर हम तो तरक्की में और पीछे रह जाएंगे। क्या ख्याल है? गोरा तो फिर हमें और गुलाम बना लेगा, तो हम अल्लाह की इबादत तो बाद में होगी, पहले किसकी इबादत शुरू हो जाएगी? गोरे की, जो होकर जो कर रहे हैं हम भिखारी क्यों हैं? साइंस टेक्नोलॉजी में अगर हम आगे होते तो भिखारी होते? तो इस्लाम किसी ऐसी बात का हुक्म दे सकता है जिससे आप और भिखारी बन जाओ? क्या ख्याल है? अकाउंटिंग का इल्म तो इस्लाम ने सिखाया सबसे पहले। सूरह बकरा की सबसे लंबी आयत अकाउंटिंग की फजीलत में नाजिल हुई है। कुरान की सबसे लंबी आयत, सूरह बकरा के भी नहीं, पूरे कुरान, जिसमें अल्लाह ने मामलात की लिखत पढ़त का हुक्म दिया है ताकि झगड़ा ना हो। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट यही तो करता है कि झगड़े से बचाता है। क्या ख्याल है भाईजान? तभी अकाउंटिंग के इल्म की बुनियाद सबसे पहले मुसलमानों ने रखी है, गोरों ने मुसलमानों से लिया ये इल्म। तो मुसाफिर खाने का ये कतअन मतलब नहीं है कि आप सब बच्चों को किस पे लगा दें, टमाटर बेचने पे लगा दें। फिर मुसाफिर खाने का मतलब क्या है वो अल्लाह ने बताया है, 4 शर्तें पूरी कर लो तो इबादत गुजार भी कहलाओगे, 4 शर्तें पूरी कर लो तो शुक्रगुजार भी कहलाओगे,
4 शर्तें पूरी कर लो तो अच्छा अमल करने वाला भी कहलाओगे और फिर मेरी तरफ से दुनिया में भी कामयाबी और आखिरत में भी। वो 4 शर्तें क्या हैं? सूरह बने इसराइल में वमन अरादल आखिरता, ये 4 शर्तें गोरे में नहीं पाई जाती। ये 4 शर्तें गोरे में नहीं पाई जाती। जब आप में ये 4 शर्तें पाई जाएंगी तो आप गोरे से आगे निकल जाओगे। समझते हो? पीछे नहीं रहोगे आप, बल्कि क्या हो जाओगे आप आगे निकल जाओगे। पहली शर्त वमन अरादल आखिरा, हर काम में इरादा आखिरत का होना चाहिए, दुनिया का नहीं होना चाहिए। वो जो ड्रामा हमने बचपन में, ड्रामे देखना सही नहीं है, बचपन की बात कर रहा हूं मैं। उस वक्त के ड्रामे ऐसे होते थे कि आदमी गैर मुस्लिम ड्रामा देख के मुसलमान हो जाता था। लड़कियां शरी पर्दा कर लेती थी ड्रामा देखकर। ऐसे ऐसे जौलक का दौर था ना, तो वो दुपट्टे में, हीरोइन भी दुपट्टे में आती थी, ठीक है। और जो हीरो होता था सरसों का तेल लगा के आता था साइड की मांग निकाल के। वो हीरो ज्यादा शरीफ लग रहा होता था अपने बच्चे से। आप कहते थे इस हीरो से ही सीख ले तू कुछ। तो वो ड्रामे वो भी जायज नहीं थे, लेकिन एक मिसाल दे रहा हूं मैं। वो बचपन में कुछ सबक आमोज चीज मिल गई। तो अब मुझे एक बात बताओ, कुरान कहता है वो जो पायलट बनने के लिए गया था और केले के छिलके पे फिसल गया और हड्डी टूट गई और पायलट ना बन सका, वो नाकाम था ना। ड्रामे में तो यही दिखाई है, नाकाम हो गया एक आदमी की मिस्टेक की वजह से। लेकिन अगर वो कुरान की शर्त पे अमल करता, वमन अरादल आखिरा, जो भी अमल उसमें नीयत क्या हो आखिरत की, तो वो फिसलने से नाकाम नहीं होता। अल्लाह क़यामत में उसका शुमार पायलट में उठाते और अल्लाह कहते ये वतन के दिफा के लिए, मुझे राजी करने के लिए जहाज उड़ाना सीख रहा था। अगर ये अपने मकसद में कामयाब हो गया तो भी कामयाब, नहीं हो गया तो इसका शुमार मुजाहिदीन में लिख लिया गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इरमू बनी इरमू फइन्ना अबाकुम काना रामिया। साहबा से फरमाया तीर अंदाजी सीखो, इसलिए कि तुम्हारे बाप इस्माइल तीर अंदाज थे। तो हमारे नबी ने तो हमें दिफा का हुक्म दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल खैलु माक़ूदुन फी नवासी अल खैरु इला यौमिल क़ियामा। घोड़े को नबी ने इज्जत दी इसलिए कि उस पे जिहाद होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीर अंदाजी की फजीलत बयान की, निशानाबाजी की। कुरान में आता है अइद्दू लहुम मस्ततातुम मिन कुव्वा, दुश्मन इस्लाम के खिलाफ जितनी ताकत इकट्ठी कर सकते हो करो। नबी ने फरमाया अला इन्नल कुव्वत रम्य, फरमाया ताकत से अल्लाह की मुराद है फेंकने की सलाहियत बढ़ाओ, अपनी तीर की सलाहियत। तो जहाज भी तो बम फेंकता है ना ले जाके। समझ में नहीं आ रही मेरा ख्याल बात? तुरहिबून बिही अदुव्वल्लाहि व अदुव्वकुम, अल्लाह कहते हैं अपने आप को इतना मजबूत कर लो कि अपने और अल्लाह के दुश्मनों को उससे डराओ तुम। तो अगर हमारे पास पायलट ही मार्केट से शार्ट हो जाए तो हम डरा सकेंगे दुश्मनों को? हमारे सारे पायलट निकल गए अल्लाह अल्लाह करने के लिए ना, कि जी टमाटर बेचूंगा। मुफ्ती साहब ने बयान क्या किया, दुनिया मुसाफिर खाना है, लिहाजा हम क्या करेंगे, अब टमाटर बेचेंगे। अब हम पायलट भी नहीं बनेंगे, अब हम टमाटर बेचेंगे। तो हमारी एयरफोर्स की ऐसी की तैसी। अब जब इंडिया आएगा हमला करने के लिए तो टमाटर फेंकेंगे ना हम जहाजों पे, और हमारे पास तो टमाटर ही होंगे। क्या ख्याल है? लिहाजा आप पायलट बनने को हदफ बनाओ भाई। हमें जरूरत है अच्छे पायलटों की, राशिद महनाज जैसे पायलटों की। राशिद महनाज का हदफ अगर पायलट बराए पायलट होता तो खुदा की कसम वो मुल्क के दिफा के लिए जहाज तो नीचे नहीं गिराता वो, क्योंकि उसका मुस्तकबिल तबाह हो रहा था इसमें, जो बजाहिर हो गया। आप निशाने हैदर दो, इससे राशिद महनाज को क्या फायदा हो रहा है? बाकियों को तो मोटिवेशन मिल रही है, लेकिन राशिद महनाज को फायदा आखिरत का हो रहा है। अगर उसने ये काम किसके लिए किया? अल्लाह के लिए किया, दुनिया के लिए नहीं किया उसने। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? यही वजह है कि काफिर में इतनी हिम्मत नहीं होती कि दूसरा कोई जासूस उसके जहाज में घुस जाए और वो जहाज को नीचे की तरफ मोड़ दे। वो कहेगा मैंने जिस मकसद के लिए पायलट बना हूं, मैंने अगर अपने आप को मारना ही है तो मेरा तो फ्यूचर तबाह, मुझे रिटायरमेंट पे क्या मिलेगा? या तो कोई सरफिरा ये काम करेगा या फिर वो ये काम करेगा जिसके नजर में क्या है, बोलो, आखिरत। तो आप बच्चों को पायलट भी बनाओ भाई, आप चार्टर्ड अकाउंटेंट भी बनाओ, ताकि धांधली ना हो मुल्क के अंदर, ताकि लोग एक दूसरे का माल गलत हिसाबो किताब करके खाए नहीं। तो पहली शर्त अल्लाह ने क्या बयान की? मैं जल्दी जल्दी बात को समेटता हूं। वमन अरादल आखिरा, जो काम भी करना है नीयत क्या करनी है? आखिरत, और अच्छे से अच्छा करना है। सवाल पैदा होता है ना, कोई कहेगा भाई फिर टमाटर बेचने में भी तो आखिरत की नीयत हो सकती है। यकीनन हो सकती है। नबी ने फरमाया ईमानदार ताजिर क़यामत के दिन पैगंबरों के साथ, अगर कोई टमाटर बेच रहा है इस नीयत के साथ कि मैं लोगों के सामने भीख ना फैलाऊं, तो अल्लाह की कसम टमाटर बेचने का भी उसको सवाब, बोलो, मिलेगा। नीयत क्या है? आखिरत। फिर वो 2 नंबरी नहीं करेगा टमाटर बेचने में। फिर वो ऐसा नहीं होगा कि टमाटर की पेटी में ऊपर अच्छे अच्छे अंदर सड़े हुए, वो ये गड़बड़ नहीं करेगा।
لیکن پھر آپ کو موٹیویشن کیسے ملے گی؟ اس کے لیے نبی نے فرمایا المؤمن القوی خیر من المؤمن الضعیف، طاقتور مومن اللہ کو کمزور مومن سے زیادہ محبوب۔ تو طاقت جسمانی بھی ہو سکتی ہے، سائنس اور ٹیکنالوجی کی قوت بھی۔ اس طاقت کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ آپ وہ کچھ کر سکتے ہو جو دوسرا نہیں کر سکتا۔ تو آپ جب کسی اچھی پوسٹ پہ جاتے ہو تو آپ وہ کچھ کر سکتے ہو جو ایک عام آدمی رکشہ چلانے والا اور ٹماٹر والا نہیں کر سکتا۔ تو آپ اس نیت سے حکومت کی لگام اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کرو، آپ اس نیت سے ترقی کی کوشش کرو کہ میں ایک پاورفل مسلمان بننا چاہتا ہوں۔ اور ہمارے نبی کو پاورفل مسلمان وہ کمزور اور ضعیف مسلمان سے زیادہ محبوب ہے۔ اور نبی نے فرمایا مجھے نہیں بلکہ کس کو محبوب ہے؟ اللہ کو زیادہ محبوب۔ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ دوسری شرط قرآن نے کیا بیان کی ہے؟ من اراد الاخرۃ وسعى لها سعیا۔ تو آپ جو کام بھی کر رہے ہو کس کے لیے کرنا ہے؟ آپ نے آخرت۔ دوسری کوشش وسعى، کوشش بھی کرے، صرف نیت کافی؟ آپ نے بیٹھ گئے کہ جی آخرت ملتی ہے محنت کرنے سے، اچھا یعنی طاقتور بنوں گا میں جناب بیوروکریسی میں جاؤں گا، میں اچھا تاجر بنوں گا، پیسہ کماؤں گا تاکہ مسلمان مضبوط ہوں، میں سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں ترقی کروں گا، صرف کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ یا میں ٹماٹر ہی بیچوں گا، تجارت کروں گا، کس کے لیے؟ اللہ کے حکم کا پورا کرنے کے لیے۔ آخرت نیت ہے میری تاکہ صدقہ کروں، بھیک نہ مانگوں۔ اب کر نہیں رہے، آپ پڑھے ہوئے ہیں، امتحان آ رہے ہیں، پڑھے ہوئے ہیں آپ، جیسے ہمارے کراچی میں لوگ کیا کر رہے ہیں؟ پڑھے ہوئے ہیں نا، کیا خیال؟ ہل ہی نہیں رہے آپ۔ تو اس کا مطلب آپ نے آخرت کی نیت تو کی ہے، وسعى کا مطلب کوشش بولو نہیں کیا آپ نے، تو آپ کا شمار کامیاب لوگوں میں نہیں ہوگا۔ نیتیں کر کے پڑھے رہو، ہمت نہ کرو، عمل نہ کرو تو پھر کچھ نہیں ملنے والا۔ اس نیت پہ اجر ملتا ہے جس میں عمل کرنے کی کوشش کرو، عمل ہو نہ سکے پھر اللہ اجر دے دیتا ہے۔ جیسے وہ پائلٹ جس نے کوشش کی بیچارہ کیلے کے چھلکے سے پھسل گیا، اس کی نیت ہوگی تو اجر ملے گا، ورنہ نیت برائے نیت سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا، عمل بھی کرنا پڑے گا۔ تیسری شرط اللہ نے بتائی وسعى لها سعيها، کوشش بھی اخفل طریقے سے نہیں کرنی، کوشش وہ والی کرنی ہے جو اللہ نے بتائی ہے۔ آپ اللہ کو راضی کرنے کے لیے وہ کوشش کرو جو اللہ نے نہیں بتائی، اللہ نہیں مانے گا۔ آج کتنے ایکٹر ہیں، اداکار ہیں، ناچنے والی فنکارہ ہیں، ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کو یہ عزت کیسے ملی؟ کہہ رہے بس اللہ کے لیے ہم نے یعنی یہ تو اللہ کا ہم پہ بڑا فضل ہوا، ہم ڈانس کلب میں گئے، ہم نے وہاں ڈانس سیکھا اور لوگوں کو انٹرٹین کرنے کا ہم ذریعہ، ملک کی ترقی کا ہم ذریعہ بن رہے ہیں۔ اور ایکچولی یعنی نیت ہو سکتا ہے وہ بھی آخرت کی کر رہی ہو کہ لوگ خوش ہوں گے، ڈپریشن ختم ہوگی، اور جناب لوگ ایک انٹرٹین ہوں گے اور ڈپریشن سے نجات ملے گی اور خوشیاں ملیں گی لوگوں کو ہمارے ناچ گانے دیکھ کر۔ تو یہ کوشش تو ہے، ہو سکتا ہے آپ کا جذبہ بھی اچھا ہو، مگر یہ کوشش اللہ کی بتائی ہوئی نہیں ہے، بلکہ اللہ کی طرف سے اس کوشش پر کیا ہے؟ پابندی۔ آپ نے دیکھا ایک آدمی ٹینشن کا مریض ہے، آپ نے چرس کی پڑیاں پکڑا دی، اس کو ذرا سٹا لگا تو بالکل ٹھیک ہو جائے گا، ٹھیک ہو بھی گیا، آپ کی نیت بھی اچھی تھی، انسانیت کی خدمت، لیکن اس سٹے پہ آپ کو ثواب بولتے کیوں نہیں ملے؟ آپ سودی بینک میں جاب کرنا شروع کر دی، آپ نے سودی بینک میں کہ میں اپنے جو مجھے تنخواہ ملے گی میں اپنے باپ کی خدمت کروں گا، اس کو حج پہ بھیجوں گا، عمرے پہ بھیجوں گا، نیت آپ کی اچھی ہے، ثواب 2 ٹکے کا آپ کو، کیونکہ حرام پیسوں سے باپ کی خدمت کا ثواب نہیں ملتا۔ سمجھ رہے ہو؟ آپ نے رشوت لے کے آپ نے کہا مسجد بناؤں گا، میں نے رشوت آج شراب کباب میں اڑا دی، آج مجھے اللہ نے ہدایت دی ہے، میں ان رشوت کے پیسوں سے مسجد بناؤں گا، اللہ اس رشوت کے پیسوں سے مسجد کو قبول نہیں کرتے۔ تو کوشش وہ کرنی ہے جو اللہ نے بتائی ہے۔ ربیع الاول میں آپ نے کنٹینر لا کے روڈ بلاک کر دیا اور جھنڈیاں لگا کے آپ ناچ رہے ہیں ہمارے نبی کی جشن آمد رسول، لوگوں کی گاڑیاں پھنس رہی ہیں، لوگ آفس نہیں پہنچ پا رہے، اس کوشش پہ آپ کی نیت اچھی ہو سکتی ہے، ثواب آپ کو نہیں ملے گا، کیونکہ ہمارے نبی تو تہجد کے لیے اٹھتے تھے نا، تو اس کی کوشش کرتے تھے کہ گھر والوں کی آنکھ نہ کھلے گئی، وہ ڈسٹرب نہ ہو، سلام کرتے تھے رات کو اگر گھر میں آ رہے ہیں اتنی آہستہ سے کہ جو سو رہا ہے وہ اٹھے نہیں، جاگ رہا ہے وہ جواب دے دے۔ وہ نبی یہ کیسے برداشت کریں گے کہ میرے نام پہ پورے ملک کو آپ محرم پہ امام حسین کے نام پہ موبائل کو سارے سگنل بند ہو جائیں، لوگ ایک ٹینشن میں آ جائیں۔ ملیشیا سے ایک تاجر آئے، ان کی میٹنگ تھی، وہ اتفاق سے محرم میں پہنچے، وہ کہہ رہے ہیں یار ہم کراچی ایئرپورٹ پہ اترے ہوئے کسی کا کسی رابطہ ہی نہیں ہو رہا، سگنل سارے کیا ہو گئے بند، کہہ رہے ہیں یار ملیشیا میں تو یہ نہیں ہوتا۔ میں نے کہا یہاں تو محرم میں الگ چیزیں پروگرام چلتے ہیں، ربیع الاول میں الگ چلتے ہیں، سفر میں الگ چلتے ہیں، ہر چیز میں ایک الگ ہی۔ نبی نے فرمایا جو راستے سے تکلیف دہ چیز نہیں اٹھاتا وہ مومن نہیں ہے، تو جو راستے میں کنٹینر پھینک کے روڈ بلاک کرتا ہے وہ کہاں سے مومن ہو گیا؟ ایک کانٹے سے تکلیف زیادہ ہوتی ہے، یہ کنٹینر سے ہوتی ہے۔
ہمارے پیغمبر نے حکم دیا، بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ راستے میں کانٹا پڑا ہوا ہے نا، آپ گزر کے نہیں اٹھا رہے، آپ ایمان کے آخری درجے پہ بھی نہیں ہو. جو کانٹا پھینک رہا ہے وہ کیسے ہوگا؟ جو ہٹا نہیں رہا اس کو برا کہا جا رہا ہے، تو جو پھینک رہا ہے وہ کہاں سے ایمان پہ ہوگا؟ اور جو کانٹے سے بڑی چیز کنٹینر، کتنی خواتین جو پریگننٹ ہوتی ہیں جن کو ایمرجنسی ہاسپٹل میں پہنچنا ہے، وہ جلسوں میں ٹریفک میں جام. محرم کے جلسوں میں کیا ہوتا ہے؟ ربیع الاول کے جلسوں میں کیا ہوتا ہے؟ مذہب کے نام پہ لوگوں کو اذیت پہنچائی جاتی ہے. جب ان سے کہا جائے بھائی کس صحابہ نے ربیع الاول منایا، کسی تابعی نے بنایا، آج بھی حرم میں نہیں منایا جاتا، تو آپ کیوں وہ کر رہے ہو؟ کہہ رہے ہم نبی کی محبت میں کر رہے ہیں. آپ یقیناً محبت میں کر رہے ہو، ہم آپ کی نیت پہ شک نہیں کرتے، مگر کر وہ رہے ہو جو آپ کا نفس آپ کو کہہ رہا ہے. اللہ رسول کے بتائے ہوئے طریقے کو آپ فالو نہیں کر رہے. تو قرآن نے تیسری شرط بیان کی ہے، کوشش تمہاری گڑھی ہوئی نہیں ہونی چاہیے، کوشش وہ ہونی چاہیے جو میں نے بتائی ہے. اور آخری شرط اللہ نے بیان کی جو انتہائی اہم، وَهُوَ مُؤْمِنٌ، اللہ کہتے ہیں ایمان بھی ہونا چاہیے، توحید پرست ہونا چاہیے. مشرک کا، کافر کا کوئی نیک عمل میں قبول نہیں کروں گا. اللہ پہ، اس کے پیغمبروں پر، اس کی کتابوں پر ایمان ہوگا تو نیکی کا اجر ملے گا، ادروائز دنیا میں اجر ملے گا، آخرت میں اجر نہیں ملے گا. بات آ گئی کھوپڑی شریف، اب تو دماغ شریف کہنا چاہیے. تو یہ 4 شرطیں میرے بھائی پوری کر لو. ہم آپ کو ترقی سے منع نہیں کرتے، ہم آپ کو پڑھائی سے منع نہیں کرتے، ہم تو کہتے ہیں پڑھو. ہمارا تو ان پڑھ ہونا ہی دنیا کی بربادی کا بہت بڑا سبب ہے. لیکن کس کے لیے پڑھو؟ آخرت کے لیے پڑھو، محنت کرو. محنت 4 شرطیں آخری ریوائز کر دیتا ہوں. نمبر 1، ہر کام میں نیت آخرت. نمبر 2، کام بھی کرنا ہے، خالی نیتیں کر کے نہیں بیٹھنا. نمبر 3، کام اللہ رسول سے پوچھ کے کرنا ہے، علماء سے پوچھنا ہے کہ شرعن یہ جائز ہے بھی یا نہیں ہے. اگر فتویٰ ملے جائز ہے تو کرو، ورنہ نہیں کر سکتے آپ اس کو. نمبر 4، آپ کا ایمان بھی ہونا چاہیے اللہ پہ، اس کے رسولوں پر، اس کی کتابوں پر، ختم نبوت پہ، جو اسلام کے ضروری عقیدے جن کو ایمان مفصل، ایمان مجمل کہا جاتا ہے. اللہ کہتے ہیں جو ان عقیدوں کو نہیں مانے گا اس کا عمل قبول نہیں ہوگا. اس کا عمل راکھ کے ڈھیر کی طرح ہے، دیکھنے میں بہت لگتا ہے، پھونک مارو اڑ جائے گا. کیونکہ اللہ کہتے ہیں آنا میرے پاس ہے، جو مجھے مانتا ہی نہیں ہے تو اجر میں کہاں سے دوں گا اس کو. لوگ کہتے ہیں نیوٹن نے اتنی خدمت کی انسانیت کی تو کیا وہ بھی جہنم میں جائے گا؟ میں نے کہتا بھائی مجھے نہیں پتا وہ کہاں جائے گا، جنت میں جائے گا یا جہنم میں جائے گا، وہ تو نیوٹن آخرت میں ملے گا تو اس سے پوچھیں گے آج کل کدھر گھوم رہے ہو بھائی تم. لیکن ایک بات ہے کہ میں نے کہا آپ کو نیوٹن سے اتنی محبت ہے کیونکہ اس کے آپ پر احسانات ہیں، اس نے بہت سارے سائنسی عقدے حل کیے، اس کی وجہ سے بہت ساری چیزیں ایجاد ہوئیں. تو اللہ قیامت میں نیوٹن سے سوال کرے گا کہ پبلک کو تیرے احسانات کی وجہ سے تجھ سے محبت تھی، تو نے مجھے بھی یاد رکھا میرے احسانات کی وجہ سے. نہیں ہے بات سمجھ میں؟ تو اللہ تو سب سے پہلے کس کے بارے میں پوچھے گا؟ آپ کے ابا نے آپ کو فرانس 2 منٹ میں بعد پھر اذان ہوگی اور اذان کے فوراً بعد جماعت کھڑی ہو جائے گی، ٹھیک ہے نا؟ 9 بجے ہی جماعت ہوگی، بے فکر رہیں، جماعت دیر سے نہیں ہوگی. میں جہاں بھی بیان کے لیے جاتا ہوں نا، جماعت ٹائم پہ ہی ہوتی ہے، تو 9 بجے ہی جماعت ہوگی. سنتوں کا ٹائم نہیں دیں گے، کیا خیال ہے؟ آپ نے اپنے بچے کو فرانس بھیجا اعلیٰ تعلیم کے لیے، انویسٹمنٹ کی، پیسہ خرچ کیا، میرا بچہ بڑا سائنٹسٹ بن کے آئے گا، پھر اتنا میں پیسہ لگاؤں گا، پھر بوڑھے باپ کی خدمت کرے گا. بچہ فرانس سے جرمنی نکل گیا، وہاں سے جاپان نکل گیا، ابا کے پیسوں پہ کھا پی کے اس نے ٹرسٹ بنایا، پھر اس نے جناب جاپانیوں کی بھی خدمت کر رہا ہے، امریکیوں کی بھی خدمت کر رہا ہے. ابا کو ایک دن بھی فون کر کے نہیں پوچھا. ابا بڑھاپے میں ریٹائر ہو گیا، بچے سے کہہ رہا ہے بیٹا فون ہی نہیں اٹھا رہا، انسانیت کی خدمت کر رہا ہے. تو انسان کہیں گے یہ بندہ بڑا نائس ہے یار. ابا سے جب پوچھو گے ابا کہے گا آنے تو دو، میں نے تو اس کو جائیداد سے بھی آگ کر دیا ہے اور میں اب نادرہ سے بھی اس کا نام اپنے بیٹوں کی فہرست سے نکال رہا ہوں. تو بھائی ابا جب مانے گا جب تم ابا کو مانو گے. تو اللہ کہتا ہے جن سائنسدانوں نے انسانیت کی خدمت کی، انسان ان کو مانتے ہیں، ان کو نوبل پرائز بھی دیتے ہیں، ان کی عزت بھی ہوتی ہے، یونیورسٹی ان کو پڑھایا بھی جاتا ہے. جب آخرت میں میرے پاس آئیں گے تو سارا خرچہ تو میرا ہوا ہے نا ان کے اوپر. کیا خیال ہے؟ خرچہ کس کا ہوا ہے؟ جب نیوٹن پیدا ہوا تھا اس کی ماں کی چھاتیوں میں دودھ کیا آئنسٹائن نے پیدا کیا تھا؟ تو خدا نے پیدا کیا تھا. نیوٹن نے خدا کا شکر کیوں؟ میں نہیں کہہ رہا نیوٹن نے شکر ادا نہیں کیا، بھائی مجھے نیوٹن کی رپورٹیں نہیں ہیں، میں تو ایک مثال دے رہا ہوں. اگر ادا کیا ہے تو کامیاب ہوگا، ادا نہیں کیا تو کیا ہوگا؟ ناکام ہوگا میرے بھائی، ناکام ہوگا. اللہ کہے گا جس نے تجھے پیدا، اللہ کہے گا آسمان سے بارشیں تو میں برساتا تھا، زمین سے تناور درخت کون اگاتا تھا؟ تو خالی یہ بتاتا تھا کہ یہ کیسے اگ رہا ہے، یہ آم کی گٹلی سے آم کیسے بنتا ہے. اس آم کی گٹلی میں ایسے سافٹ ویئر کہ گوبر پانی مٹی کے ملاپ سے درخت بنتا ہے اور درخت میں پھول اگتے ہیں، پھول تتلیوں کو مائل کرتے ہیں، ان سے نر مادہ پھولوں کا ملاپ ہوتا ہے، پھر آم پیدا ہوتا ہے اور ہر آم میں وہی گٹلی ہوتی ہے جو زمین میں تم نے دفن کی ہوتی ہے. یہ سافٹ ویئر تو نیوٹن نے تھوڑی انسٹال کیے ہیں، نیوٹن نے تو بتایا کیسے نیوٹن نے تو یہ بھی نہیں بتایا، وہ کسی اور سائنسدان نے بتایا، لیکن ایک مثال دے رہا ہوں.
کرنے والا کون ہے بھائی؟ وہ تو میں ہوں. نیوٹن نے کتنی دفعہ آم کھائے ہوں گے, کتنی دفعہ گائے کا دودھ پیا ہوگا اس نے, جو سوکھے چارے سے خدا نے گائے کا دودھ بنا کے اس جانور کے تھنوں میں ڈالا. تو اللہ کو یہ حق ہے کہ وہ سائنسدانوں سے بھی پوچھے کہ انسانوں نے تم سے اتنی محبت کی, تمہیں اتنی عزت دی کیونکہ تم نے انسانوں کی خدمت کی. تو جس نے تم پہ خرچہ کیا ہے, جس نے تمہیں بنایا اور تمہیں اس قابل کیا کہ تم انسانوں کی خدمت کر کے عزت حاصل کر سکو, تم نے اس کو کتنا یاد کیا, اس کے پیغمبروں کو, اس کے سفیروں کو تم نے مانا, ان کی تعلیمات کو تم نے فالو کیا کہ نہیں کیا. تو آخرت میں کامیابی اور ناکامی کا کرائیٹیریا, معیار الگ ہے. دنیا میں مائیکل جیکسن بن جاؤ گے تو کیا ہو جاؤ گے؟ کامیاب ہو جاؤ گے. آخرت میں نہیں ہوتے میرے بھائی. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا ہے؟ میرا خیال ہے اچھوں کو بھی سمجھ میں آ گیا ہوگا. لیکن ہماری مثال اس جانور کی طرح ہے. میں مثال نہیں دوں گا, نام نہیں لوں گا, مسجد میں بھی اور ہم لوگ مجھ سمیت سب کی انسلٹ ہوگی اس میں, کہ جس کو 100 سال کے بعد بھی نکالا جائے تو وہ ویسے کا ویسے ہی رہتا ہے جیسے 100 سال. بلی کی مثال دے رہا ہوں, غلط نہ سوچیں آپ. تو میں بھی اس میں داخل ہوں. ہم بھی سنتے بھی رہتے ہیں, کہتے بھی رہتے ہیں, لیکن ہمارا ہر آنے والا دن ہم کو خدا کے قریب کرنے کے بجائے خدا سے دور کر رہا ہے. آپ اپنا ماضی اٹھا, ماضی میں ہم زیادہ اچھے تھے. ہر آنے والے دن ہم اللہ کے قریب ہونے کے بجائے اللہ سے دور. تبھی شاعر نے کہا نا, نظر سوئے مرقد, قدم سوئے مرقد. مرقد قبر کو کہتے ہیں. قدم سوئے مرقد, نظر سوئے دنیا. تیرے قدم قبر کی طرف روز بروز جا رہے ہیں اور نظر تیری بحریہ ٹاؤن کے پلاٹوں میں لگی ہوئی ہے. تو شاعر کیا کہتا ہے, کہاں جا رہا ہے کدھر دیکھتا ہے, جا کدھر رہا ہے, دیکھ پلاٹوں کی طرف رہا ہے. ہر آنے والا دن مجھے اور آپ کو قبر سے قریب کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا؟ لیکن ہر آنے والے دن میں ہماری نظر میں بحریہ ٹاؤن کی ویلیو کم ہونے کے بجائے بڑھ رہی ہے. تو قبر کی جا قبر والے پلاٹ کی طرف رہے ہیں اور دیکھ کدھر رہا ہے؟ بحریہ ٹاؤن کی طرف رہا ہے. ایک دن ریاض ملک کا بھی جنازہ اٹھے گا میرے بھائی. جو اتنا بڑا مالک ہے وہ اپنے آپ کو نہیں, وہ جائے گا 6 فٹ کی قبر میں. راحت اندوری نے کہا تھا نا کہ 2 گز صحیح لیکن میری ملکیت تو ہے. اے موت تو نے مجھے زمیندار کر دیا. اصل زمینداری ہمیں قبر میں ملتی ہے, وہ ہمارا اپنا پلاٹ ہوتا ہے. آج کل تو وہ بھی نہیں ہے. تھوڑے دنوں میں گورکن وہاں سے بھی نکال کے نا شاپر میں ہڈیاں ڈال کے پتہ نہیں کؤوں کو کھلا دیتا ہے, دوسرا مردہ دفناتا ہے اس میں. تو جو اپنا تھا وہ بھی اب اپنا نہیں رہا. تو آپ بحریہ ٹاؤن کو سمجھ رہے ہو میرا ذاتی پلاٹ ہے, تمہارا ذاتی باتی ڈرامے بازی ہے یہ. اس میں زیادہ یہ بچوں کے کام ہے, جو بچے کھلونے جھنجھونے سے خوش ہو رہے ہوتے ہیں. تو آپ بھی بلڈنگوں سے کیا ہو رہے ہو, یہ جھنجھونے سے خوش ہو رہے ہو. تو یہ خوش نہ ہو, کیونکہ یہ خوشی آپ کو ڈپریشن میں لے کے جائے گی. اللہ سمجھنے کی, عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور سب سے پہلے مجھے اور آپ